दूसरा वनडे ऑस्ट्रेलिया ने 4 विकेट के नुकसान पर 93 से ज्यादा रन बना लिए। जैक फ्रेजर और मैथ्यू शॉर्ट को शाहीन शाह आफरीदी ने पवेलियन भेजा। हारिस ने जॉश इंग्लिश को 18 और मारिस लबुशेन को 6 रन पर आउट किया। एडलीड में खेले जाने वाले दूसरे वनडे में पाकिस्तान टॉस जीतकर पहले फील्डिंग कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया को 3 मैचेस की सीरीज में 1-0 की बरतरी हासिल। पहले वनडे में ऑस्ट्रेलिया ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद पाकिस्तान को शिकस्त दी थी। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मोक की शिद्दत बरकरार। मुल्तान दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 2135 रिकॉर्ड। लाहौर 738 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ दूसरे नंबर पर। हद निगाह कम होने पर मोटरवे M2 पर लाहौर से शेखपुरा तक ट्रैफिक का दाखिला रोक दिया गया। M3 लाहौर से जड़ावाला और फैज़पुर से दरखाना तक बंद। M4 पर भी गोजरा से अब्दुल हकीम तक नो एंट्री। शहरियों को आंखों में जलन, सांस लेने में मुश्किलात का सामना। माहिरीन का मास्क के इस्तेमाल का मशवरा। £190 मिलियन रेफरेंस हतमी मरहले में दाखिल। आज बानी PTI और बुशरा बीबी 342 का बयान रिकॉर्ड कराएंगे। बुशरा बीबी के वकील ने नैब के आखिरी गवाह पर जेरा मुकम्मल कर ली। गुज़िश्ता सबात पर नैब की जानिब से रेफरेंस का ट्रायल मुकम्मल किया गया। अडियाला जेल में एहतिसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना रेफरेंस पर समाअत करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी गुज़िश्ता रोज़ £190 मिलियन केस का फैसला सुनाने से रोकने का हुक्म इम्तना ख़त्म कर दिया था। एहतिसाब अदालत को बानी PTI और बुशरा बीबी की बरियत की दरख्वास्तों पर फैसला करने की हिदायत भी की थी। तेरह रुकनी जुडिशल कमीशन का इजलास आज तलब। ज़राए के मुताबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी ने इजलास 2 बजे तलब किया है। इजलास में सिंध हाई कोर्ट में आइनी बेंचेस के लिए जजेस की नामजदगी पर गौर किया जाएगा। जुडिशल कमीशन इजलास में जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान शरीक होंगे। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, नुमाइंदा पाकिस्तान बार कौंसिल अख्तर हुसैन शिरकत करेंगे। उमर अजूब, शिबली फराज, फारूक एश नायक, शेख आफ्ताब अहमद और रोशन खुर्शीद बलूचा बतौर मेंबर शरीक होंगे। इजलास में जस्टिस जमाल मंदुखेल और अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान भी शरीक होंगे। सिंध हाई कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के बाद केसेस की समाअत रुक गई। सिंध हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने नए आईनी दरख्वास्त की समाअत की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। जस्टिस सलाहुद्दीन ने रिमार्क्स में कहा कि आज आईनी बेंचेस बन रहे हैं, कौन सा केस किस बेंच में जाएगा रोस्टर ब्रांच तय करेगा। नई आईनी दरख्वास्तों की समाअत के लिए वकीला ने अदालत से इजाज़त मांगी थी। अमरीकी महकमे खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर से बानी PTI की रिहाई से मुतल्लिक सवाल। मैथ्यू मिलर का जवाब देने से गुरेज कहा, इंतखाबी नताइज के बारे में क्या सराहियाँ नहीं करूँगा। यूक्रेन के लिए मुख्तस रकम इसी साल मुंतकिल करना चाहते हैं। गजा में कैदियों की रिहाई और खित्ते में कशीदगी रोकने के लिए हमारे पास काफ़ी दिन हैं। पंजाब के मैदानी इलाके बदतरीन स्मोक की लपेट में। आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में लाहौर का पहला नंबर बरकरार। एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक तरीन हद को भी क्रॉस कर गया। हद निगाह कम होने पर मोटरवे M2 पर लाहौर से शेखपुरा तक ट्रैफिक का दाखिला रोक दिया गया। M3 लाहौर से जड़ावाला और फैज़पुर से दरखाना तक बंद। M4 पर भी गोजरा से अब्दुल हकीम तक नो एंट्री। शहरियों को आंखों में जलन, सांस लेने में मुश्किलात का सामना। माहिरीन का मास्क के इस्तेमाल का मशवरा। गैर कानूनी तारकीन वतन की बड़े पैमाने पर मुल्क बदरी के सिवा कोई चारा नहीं। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं, इक़्तिदार संभालने के बाद पहली तरजीह मैक्सिको के साथ सरहद मजबूत बनाना है। चाहते हैं अहले तारकीन वतन कानूनी तरीके से अमरीका में आएँ। एक रोज़ में 70 के करीब गैर मुल्की रहनुमाओं से बात कर चुका हूँ और रूसी सदर पुतिन से अभी राब्ता नहीं किया। ट्रंप के सदर बनते ही बानी PTI की रिहाई की बासकश्त। हुकूमत ने बानी PTI को अमेरिका के हवाले करने का इम्कान मुस्तरद कर दिया। बानी PTI की रिहाई से मुतालिक खबरों पर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रद्द-ए-अमल। एक्स पर पैगाम में लिखा, बाज़ अफराद का कहना है कि अमेरिका से कॉल आने की देर है। कहा जा रहा है बानी PTI को अमेरिका के हवाले कर दिया जाएगा। ये भी कहा जा रहा है
پاکستان کال پر انکار کی جرت نہیں کر سکتا۔ نواز شریف کو کال کے ساتھ $5 ارب کی آفر بھی تھی، لیکن نواز شریف نے انکار کر دیا تھا اور ایٹمی دھماکہ بھی کیا تھا۔ ہم عوام کا فیصلہ تسلیم کرتے ہیں۔ امریکی الیکٹورل سسٹم شفاف ہے۔ امریکی صدر نے بھی انتخابات میں شکست تسلیم کر لی۔ ڈیموکریٹک امیدوار کملا ہیرس کی شکست کے بعد جو بائیڈن کا پہلا خطاب، کہا کہ 20 جنوری کو امریکہ میں اقتدار کی پرامن منتقلی ہوگی۔ جمہوریت میں ہمیشہ عوام کی رائے چلتی ہے، صرف جیت ہونے پر ہی ملک سے پیار کا اظہار نہیں کیا جاتا۔ امریکی انتظامیہ ٹرمپ کی ٹیم کے ساتھ مل کر ترقی کے لیے کام کرے گی۔ ہم مضبوط امریکی معیشت چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ ٹرمپ حکومت سے آنے سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے ٹرمپ کو کامیابی پر مبارکباد دی۔ امریکہ سے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز سحر بلوچ کی ہفتہ وار بریفنگ، کہا دونوں ممالک کے تعلقات اندرونی معاملات میں عدم مداخلت پر مبنی ہیں۔ امریکہ سے تعلقات کو فائدہ مند اور بہتر بنانے کے خواہش مند ہیں۔ پاکستان اور امریکہ پرانے دوست اور شراکت دار ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان کا زیر التوا مقدمات کی تعداد پر اظہار تشویش۔ زیر التوا مالیاتی مقدمات میں قبل آنے اور جسٹس سیکٹر ریفارمز کے لیے رجسٹرار سپریم کورٹ کی سربراہی میں 5 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ چیف جسٹس پاکستان کی زیر صدارت ٹیکس مقدمات سے متعلق اجلاس بھی ہوا۔ سپریم کورٹ نے 97 ارب کے 3496 مالیاتی مقدمات زیر التوا ہونے کا انکشاف۔ چیف جسٹس کی زیر صدارت انسداد دہشت گردی عدالتوں کے مانیٹرنگ ججز کے اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ اجلاس کے اعلامیے کے مطابق چیف جسٹس نے اجلاس میں زور دیا کہ انصاف کی فراہمی میں تاخیر نہ ہونے کو یقینی بنایا جائے۔ اجلاس میں گواہوں کے تحفظ، فرانسک لیب کے قیام اور مزید عدالتوں کے قیام پر بھی غور کیا گیا۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز کی تنخواہوں اور میرات میں اضافہ۔ وفاقی حکومت نے ججز کی تنخواہوں اور ہاؤس رینٹ الاؤنس میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ ججز کی ہاؤس رینٹ اور الاؤنس میں 3 گنا سے بھی زائد کا اضافہ۔ ہاؤس رینٹ 68,000 سے بڑھا کر 3,50,000 روپے کر دیا گیا۔ جوڈیشل الاؤنس 4,28,000 روپے سے بڑھا کر 11,61,163 روپے کر دیا گیا۔ ہائی کورٹ ججز کے رینٹ اور الاؤنس میں بھی 3 گنا کا اضافہ کر دیا گیا۔ ہاؤس رینٹ 65,000 سے بڑھا کر 3.5 لاکھ روپے کر دیا گیا۔ جوڈیشل الاؤنس 3,42,000 روپے سے بڑھا کر 10,90,000 روپے کر دیا گیا۔ آسٹریلیا میں 16 سال سے کم عمر بچوں کے سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی پر غور۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم انتھونی البنیز کا کہنا ہے کہ مجوزہ قوانین اگلے ہفتے پارلیمنٹ میں پیش کیے جائیں گے۔ والدین بچوں کو آن لائن حفاظت کے بارے میں پریشان ہیں۔ ماہرین نے سوشل میڈیا کے بے تحاشا استعمال کو بچوں کے لیے نقصان دہ قرار دیا۔ 92 نیوز سے گفتگو میں ماہر نفسیات ڈاکٹر نوشاب انجم نے کہا، سوشل میڈیا کے استعمال سے بچوں کی نشو و نما پر انتہائی برا اثر پڑ رہا ہے۔ بچوں کو سوشل میڈیا سے دور رکھنا ہی بہتر ہے۔ PIA کو خریدنے کے لیے بڑا جوہری مل گیا۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی گروپ کی 1.25 کروڑ روپے سے زائد کی پیشکش۔ الہاں گروپ نے وزیر نجکاری، وزیر ہوابازی، وزیر دفاع سمیت دیگر متعلقہ حکام کو ای میل ارسال کر دی۔ PIA کے 250 ارب روپے واجبات کی ادائیگی کرنے کی بھی پیشکش۔ PIA ملازمین کی چھانٹی نہ کرنے، ماہدہ وار تنخواہوں میں اضافے کی پیشکش کی گئی۔ قومی ایئر لائن کے لیے بہترین بزنس پلان سمیت فلیٹ میں جدید طیاروں کی شمولیت کی بھی یقین دہانی۔ پیشکش میں PIA کو دیگر ایئر لائنز کے لیے انجینئرنگ اور مینٹیننس ہب بنانے کا آپریشن بھی شامل ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی سفارت خانے میں چین کے سفیر جانگ زی ٹونگ سے ملاقات۔ وزیر داخلہ کا کراچی میں کارڈ کی فائرنگ سے 2 چینی شہروں کے زخمی ہونے پر اظہار افسوس۔ واقعے کی تفصیلات اور تحقیقات میں پیش رفت سے چینی سفیر کو آگاہ کیا۔ محسن نقوی بولے، چینی شہریوں اور منصوبوں کی حفاظت کو یقینی بنانا اولین ترجیح ہے۔